गए। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 25 साल के हुए तो हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के तिजारती काफिले के लिए दोबारा सीरिया का सफर किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिजारती काबिलियत, ईमानदारी और हैरान कुन खसूसियात को देखकर हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने अपनी दोस्त नफीसा के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भेजा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा से मशवरा करने के बाद हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से शादी की। मक्का के लोग जहालत के अंधेरों में पूरी तरह डूब चुके थे, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना कभी इन बातों में कोई दिलचस्पी ली, ना उनकी रसूमात में, बल्कि उनको देखकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सोचते कि क्या इंसान इसीलिए पैदा किया गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में तशरीफ ले जाते और महीनों वहाँ रहते और गौर व फिक्र करते। और फिर वो वक्त आया कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल के हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाजिल हुई। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए और फरमाया, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा व रब्बुकल अकरम, अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम, अल्लमल इंसान मा लम यअलम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घबरा कर घर तशरीफ लाए और हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा से कहा कि मुझे चादर उड़ा दो। हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तस्कीन दी और फरमाया कि हरगिज नहीं, अल्लाह की कसम, अल्लाह आपको कभी रुस्वा न करेगा। आप गरीबों की मदद करते हैं, आप मेहमान नवाज हैं, आप मोहताजों के लिए कमाते हैं, आप बेकसों का बोझ उठाते हैं, आप बेमिसाल हैं और आप हक का साथ देते हैं। फिर हजरत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने चचाज़ाद भाई कजन वर्का बिन नौफल के पास ले गई। वर्का बिन नौफल ईसाई आलिम थे और ईसाईयत की तालीमात पर अमल करते थे। वर्का बिन नौफल ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत के बारे में बताया। तबारक अस्मुल्लाह लइन कुन्त क़द सदक़तनी इब्न अख़ी फ़इन्नहु अन्नामूसु अल्लज़ी उन्ज़िल अला मूसा इब्न इमरान लैतनी अकूनु हय्यन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सुनकर बहुत सुकून महसूस हुआ, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब जान चुके थे कि दिस इज अ पार्ट ऑफ डिवाइन लेगेसी। इसके बाद कुछ देर के लिए वही का सिलसिला रुक गया, जिसे फतरत का पीरियड कहा जाता है। फतरत का पीरियड गुजरने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरह मुदस्सिर की आयत नाजिल हुई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फअंदिर व रब्बक फकब्बिर व थियाबक फतहहिर वर्रुज्ज़ फहजुर वला तमनुन तस्तक्थिर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। यूं नबूवत का आगाज हुआ। पहले 3 साल तक खुफिया दावत का सिलसिला जारी रहा। अभी एलानिया दावत का हुक्म नहीं आया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुफिया तौर पर लोगों को ये समझा रहे थे कि अल्लाह एक है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसी की इबादत करनी चाहिए। 2.5 साल का अरसा गुजरा था कि एक दिन कुछ मुसलमान मक्का से दूर एक घाटी पर नमाज पढ़ रहे थे कि कुछ काफिर वहां पहुंचे और उनको नमाज पढ़ता देखकर उनका मजाक उड़ाने लगे। हजरत साद बिन अबी वकास जो कि 19 साल के नौजवान थे, उन्होंने काफिरों के मजाक से तंग आकर सामने पड़े एक ऊंट के ढांचे से एक हड्डी उठाई और बनी तईम के अब्दुल्ला बिन खतल के सर पर दे मारी और वो काफिर वहीं मर गया। इस वाक़े के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अरकम रज़ियल्लाहु अन्हु के मकान में मुंतकिल हो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 8 सहाबा थे
اور پھر روزانہ کی بنیاد پر تعداد بڑھنے لگی۔ جب قریش نے دیکھا کہ ان مومنین کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور ہمارے ہی لوگ ہمارے ہی دین سے نکل رہے ہیں، تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کے خلاف طرح طرح کی سازشیں اور ظلم کرنا شروع کر دیے۔ کافروں کی ان سازشوں سے تنگ آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ چھوڑنا پڑا اور اللہ کے حکم سے مدینہ کی طرف ہجرت کی۔ طرح طرح کی تکلیفیں برداشت کیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی عزیز دنیا سے رخصت ہو گئے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کا سلسلہ نہ روکا اور دیکھتے ہی دیکھتے مسلمانوں کی تعداد سینکڑوں میں ہو گئی۔ 23 ایئرز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مکمل نازل ہوا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے بتائے گئے ایک ایک لفظ کو لوگوں تک پہنچایا، لوگوں کو ان کا مقصد بتایا، آخرت کی تعلیمات دیں، اور صرف اتنا ہی نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفر و شرک کے خاتمے کے لیے، بت پرستی کے خاتمے کے لیے اللہ کے حکم سے جنگیں بھی کی۔ اور پھر 630 میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 لوگوں کے ساتھ فاتح بن کر مکہ میں داخل ہوئے۔ سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبے میں موجود تمام بت توڑ ڈالے اور بت پرستی کے خاتمے کا اعلان کیا۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری حج کیا اور آخری خطبہ دیا۔ اس خطبے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کا نچوڑ پیش کیا اور مسلمانوں کو گواہ بنایا کہ انہوں نے اللہ کا پیغام ان تک پہنچا دیا ہے۔ اللہم هل بلغت؟ اللہم فاشہد۔ حجۃ الوداع کے تقریباً 3 ماہ بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے۔ خیر رسول اللہ فاختار الرفیق الاعلی من الجنہ، قبض رسول اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، صفات، سیرت، ان کے معجزات اتنے خوبصورت اور وسیع ہیں کہ کئی دن ان پر بات کی جا سکتی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں پوچھا گیا تو انہوں نے فرمایا کانا خلقہ القرآن، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق قرآن تھا۔ قرآن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا معجزہ ہے، زندہ معجزہ۔ تو کیا ایز امتی آج ہمارا فرض نہیں بنتا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی گئی تعلیمات پر عمل کر کے انہیں دوسروں تک پہنچائیں؟ جس نبی نے ہم سے اتنی محبت کی کہ حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر نبی کو ایک دعا دی گئی جو اس نے دنیا میں ہی کر لی، لیکن میں نے اپنی دعا قیامت کے لیے بچا کر رکھی ہے جس سے میں اپنے امتیوں کے لیے سفارش کروں گا۔ ایک اور حدیث میں موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غمگین تھے۔ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا کہ جاؤ پوچھو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیوں غمگین ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت۔ تو اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے پیغام بھیجا کہ غم نہ کریں، ہم آپ کو آپ کی امت کے بارے میں غمگین نہیں کریں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔